अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेल्थ 21 और मैं हूं पलवशा महमूद और ईसा लैब की जानिब से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूं। उम्मीद करती हूं आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। नाज़रीन, आज एक बार फिर से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं डेंगू के हवाले से, और जो क्वेश्चन हमारे प्रीवियस सेगमेंट में रह गए थे आज हम लोग उसके हवाले से बात करेंगे। और एक बार फिर से हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं डॉक्टर मिर्ज़ा इरशाद बेग, जो कि कंसल्टेंट फैमिली फिजिशियन हैं। मैं उनको वेलकम करना चाहूँगी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। जी डॉक्टर, मेरा आपसे एक बार फिर से बहुत ज़्यादा बेसिक क्वेश्चन ये है कि डेंगू बेसिकली होता क्या है, और मैं चाहूँगी आप इसकी तारीख पे एक बार रोशनी डाल दें। देखिए, डेंगू वायरस जो है वो आज से 300 साल कबल जो है वो पहली मरतबा नमूदार हुआ और सन 1770 के अंदर जो है डेंगू का पहला केस रिपोर्ट हुआ। और 25 साल पहले तकरीबन इसने तबाही मचाई। ये शुमाली अमेरिका, क्यूबा, सोमालिया, कॉन्गो, रवांडा, एथियोपिया से होता हुआ ये आज दुनिया के 125 ममालिक में फैल चुका है। और पाकिस्तान के अंदर ही NIH नेशनल इंस्टीट्यूट हेल्थ के मुताबिक तकरीबन पाकिस्तान में ही पिछले साल 15 से 18 हज़ार लोग सिर्फ डेंगू वायरस से मुतासिर हुए हैं। और सालाना पूरी दुनिया के अंदर जो है वो तकरीबन 15 लाख लोग जो है वो इससे मुतासिर हो रहे हैं। ठीक ठीक। तो नाज़रीन, डेंगू जो है एक जो है वबा बहुत साल पहले फैली और काफ़ी सारे मुल्कों से होती हुई पाकिस्तान में आई और पाकिस्तान में तबाही मचाना शुरू की। और ये हम पे है कि हम इसकी प्रिकॉशंस किस तरह लेते हैं और इसकी प्रिवेंशन किस तरह जो है वो मुमकिन बना सकते हैं। डॉक्टर, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि इज़ इट कंटेजियस, क्योंकि काफ़ी लोग वायरस का मतलब ये समझते हैं कि वायरस जो बीमारी होती है वो एक दूसरे को टच करने से फैलती है। डेंगू वायरस जो है वो कंटेजियस बिल्कुल भी नहीं है। ठीक। इसमें रिजर्वायर का काम है और वो रिजर्वायर इसका मच्छर एडीज इजिप्टाई है, जो तंदुरुस्त आदमी के अंदर अपना सलाइवा इंजेक्ट करता है। ये बीमार डेंगू ज़दा मरीज से को पहले खून चूस कर अपने अंदर स्टोर करके अपने सलाइवा के ज़रिए तंदुरुस्त आदमी में इंजेक्ट कर देता है या तंदुरुस्त आदमी के अंदर पुश कर देता है, जिससे 3 से 14 दिन के अंदर पेशेंट्स के अंदर अलामात आना शुरू हो जाती हैं डेंगू फीवर की। ठीक। डॉक्टर, अक्सर लोगों का ये कहना है या अक्सर डॉक्टर्स का भी ये कहना है कि डेंगू का मच्छर जो है वो रात को काटता है और रात को ज़्यादा स्प्रेड होता है। नहीं, डेंगू ये बिल्कुल एक गलत बात है। डेंगू मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा कि डेंगू वायरस जो एडीज इजिप्टाई मच्छर है, ये तुलुए आफ्ताब यानी कि अर्ली मॉर्निंग 5 AM से 6 PM 7 PM तक एक्टिव रहता है। सही। और उसी के अंदर ये बाइट देता है। ठीक है, बहुत सारे लोगों को ये उसी वक्त काटते हैं। ठीक है, तो आम तौर पर हम पेशेंट से ये कहते हैं कि इस टाइम के अंदर, स्पेशली इस वक्त के अंदर, अपने आप को जो आपके बैरूनी आज़ा जो विजिबल हैं उनको ढांप के रखें। ठीक है, फुल आस्तीन यानी फुल स्लीव्स के कपड़े पहने, मुकम्मल कपड़े पहने। और इस दौरान जबकि सीज़न भी अब स्टार्ट होने वाला है डेंगू वायरस का, तो तमाम लोगों से यही रिक्वेस्ट करते हैं और उनको रिकमेंड करते हैं कि आप जो है वो मॉस्किटो रेपेलेंट लोशंस को लगा कर रखें। ये वायरस जो है वो बेसिकली वायरल फीवर जो है डेंगू वायरस, ये शीरख्वार बच्चों को भी, बालिगों को भी और बूढ़ों को भी, ये सबको मुतासिर करता है। ठीक। डॉक्टर, जिस तरह आपने अभी एज फैक्टर्स की बात की कि सबसे ज़्यादा बच्चों को और बूढ़ों को मुतासर करता है, तो आप बीइंग अ डॉक्टर मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आपके पास जो पेशेंट्स आते हैं वो ज़्यादातर किस एज के पेशेंट्स आपके पास रिपोर्ट होते हैं? देखिए, मेरे पास टीनेज ग्रुप के ज़्यादा पेशेंट रिपोर्ट होते हैं। उसकी वजह यह है कि टीनेज ग्रुप के लोग जो हैं वो आमतौर पर हाफ स्लीव्स को पहनना पसंद करते हैं। ठीक है, और बाहर आउटिंग के लिए ज़्यादा जाते हैं। ठीक है, तो ये मच्छर जो है वो जिस वक्त एक्टिव होता है, आप कोशिश ये करें कि उस वक्त ख़ास तौर पर मॉस्किटो रिपेलेंट लोशन का अप्लाई करके जाएं, फुल स्लीव्स के कपड़े पहने और उस सीज़न में आउटिंग्स कम रखें जिस सीज़न में ये ज़्यादा एक्टिव है। ये इसका सीज़न जो है वो बेसिकली जुलाई से सितंबर तक इसका पीक का सीज़न होता है। वैसे तो अब ये थ्रू आउट ही पूरे साल जो है वो वायरस रहता है, लेकिन इसका पीक सीज़न जो है वो
जुलाई से सितंबर तक। ठीक ठीक नाज़रीन, जुलाई से सितंबर तक जो है डेंगू वायरस का पीक सीज़न होता है और हॉस्पिटल्स में इन 3 महीनों के अंदर बहुत ज़्यादा केसेस भी रिपोर्ट होते हैं। तो इन 3 महीनों के अंदर अपना ख़ास ख्याल रखें और जितनी भी प्रिवेंशंस हैं डेंगू के हवाले से वो लाजमी लें। डॉक्टर, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि अक्सर पेशेंट्स ये शिकायत करते नज़र आते हैं कि उनको डेंगू में ड्यूरिंग डेंगू फीवर या फिर इसके बाद बॉडी पे स्याह धब्बे पड़ जाते हैं, ख़ास तौर पे हड्डियों पे। तो इसका क्या रीज़न होता है और इसको किस तरह इससे निकला जा सकता है? देखें, स्याह धब्बे नहीं कहलाते हैं, वो बेसिकली ब्रूजेस कहलाते हैं, ठीक है, या जिस्म या जो स्किन के नीचे जो अंदरूनी लेयर है उसमें खून का जमना शामिल है, उसकी वजह से वो धब्बे अपेयर हो जाते हैं। ठीक, हम अपने मरीजों को ये कहते हैं कि आप जो है जितनी हाइड्रेशन अपनी मेंटेन करेंगे, हाइड्रेशन से मुराद ये नहीं कि आप ड्रिप्स लगा कर बैठ जाएं, हाइड्रेशन से मुराद ये कि आप फ्रेश फ्रूट्स ले रहे हैं, आप जूसेस का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप जो है वो नॉर्मल हेल्दी डाइट ले रहे हैं बजाय इसके कि आप जंक फूड लें। ये जितनी आप हाइड्रेशन अपनी मेंटेन करेंगे, ये जिस्म से स्याह धब्बे या नीले धब्बे फ़ौरन से गायब होना शुरू हो जाएंगे। सही। आम तौर पर ये प्लेटलेट्स की कमी की वजह से जो है वो नमूदार होते हैं, लेकिन जैसे ही आपके प्लेटलेट्स बढ़ना शुरू होते हैं और नॉर्मल रेंज में आते हैं तो ये गायब हो जाते हैं। ठीक। डॉक्टर, डेंगू से बचने के लिए हम लोग घर पे ऐसे क्या स्टेप्स फॉलो कर सकते हैं कि इसकी प्रिवेंशन मुमकिन हो सके? देखें, बहुत अच्छा सवाल किया आपने, और मैं ये इस चैनल के तवज्जुह से ये पैगाम देना चाहता हूँ कि डेंगू जो है वो इतना हार्मफुल नहीं है, इतना ख़तरनाक नहीं है, लेकिन इसकी जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो बहुत ख़तरनाक हैं। ठीक है, इसकी अलामात को अगर शुरू से ही कंट्रोल कर लिया जाए तो डेंगू वायरस जो है वो एक आम फीवर की तरह आपको जो है वो थोड़ा सा तंग करेगा, लेकिन इसकी अलामात को अगर आपने कंट्रोल नहीं किया तो ये पेचीदा होकर आपको मज़ीद जो है वो हॉस्पिटल स्टे की तरफ ले जाएगा। आपका सवाल जो है जिसमें आपने सवाल किया कि क्या इक़दाम करने चाहिए जी, तो उसके लिए सबसे अहम ज़रूरी बात यह है कि आप जो है वो घरों के अंदर पानी खड़ा ना होने दें। घरों के अंदर जो आपके पानी के ड्रम हैं, टंकियां हैं, वॉशरूम के एरियाज़ हैं, बाल्टियां हैं जिनमें आपका एक्सेसिव पानी, साफ़ पानी जमा रहता है या खड़ा रहता है या आप उसको जमा करके रखते हैं, उनको ढाँप कर रखें। ठीक है, फुल स्लीव्स के कपड़े इस्तेमाल करें। क्यारियों में, गमलों में पानी खड़ा ना होने दें। अगर आपके पास परिंदे मौजूद हैं तो परिंदों के भी हर 2 दिन के बाद उनके पिंजरों के पानी की सफाई करें। टायरों में ख़ास तौर पर, टायरों के अंदर जो है वो आप ये जो है वो बहुत नशोनुमा पाता है, तो टायरों के अंदर जो है पुराने टायर अगर आपके घर में है तो आप उनको तल्फ कर दें। ख़ास तौर पर काट कबाड़ वाले एरियाज़ में इज्तनाब करें जाने से। और सबसे अहम ज़रूरी बात यह है कि अगर आपके पास जो है वो इस तरह के खुले बर्तनों में पानी जमा है तो उनको फौरी तौर पर ढाँप दें, और उनको अगर बेहतर है कि अगर ज़ाया कर सकें तो ज़ाया कर दें। ठीक। डॉक्टर, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि क्या डेंगू जानलेवा बीमारी भी साबित हो सकती है, और हर साल अगर जानलेवा बीमारी के हवाले से बात की जाए तो हर साल कितने फ़ीसद लोग इससे हलाक होते हैं? देखें, डेंगू बिल्कुल जानलेवा बीमारी साबित हो सकती है कि अगर उसकी कॉम्प्लिकेशन को आप ट्रीट ना करें। आपने अगर उसकी पेचीदगियों को ट्रीट नहीं किया तो वो बिल्कुल जानलेवा साबित हो सकती है। इसकी 2 इकसाम, डेंगू की 2 इकसाम जो हैं वो ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा 2 जानलेवा साबित होती हैं, जिसमें डेंगू हेमोरेजिक फ़ीवर है जिसको हम DHF कहते हैं, और डेंगू शॉक सिंड्रोम है जिसको हम DSS कहते हैं। दोनों के अंदर जो है वो मरीज़ का खून बह जाने की वजह से, नमकियात की कमी की वजह से, इसके अलावा जो है वो हाइड्रेशन पुअर होने की वजह से मरीज़ कोमे में भी जा सकता है, मरीज़ सदमे में भी जा सकता है, उसके दिल की रफ्तार बढ़ सकती है। ऐसी सूरत में उसको हॉस्पिटल स्टे की ज़रूरत है और हॉस्पिटल एडमिशन की ज़रूरत है। ठीक। डॉक्टर, अक्सर डॉक्टर्स जो हैं वो डेंगू में पेशेंट को सेल्फ हाइजीन से भी मना कर देते हैं, मतलब ब्रश नहीं करना आपने, और इस तरह के बेसिक जो हाइजीन है इंसान की उससे भी मना कर दिया जाता है ताकि उनका कहीं से भी जिस्म से ब्लड जो है वो वेस्ट ना हो। तो क्या थोड़े से ब्लड भी जो है आपकी बॉडी पे इफेक्ट कर सकता है? नहीं, देखें, ये मना नहीं कर दिया जाता, उसको कम करने का कहते हैं। ठीक है ना, और ये उस सूरत में पॉसिबल है। हम पेशेंट्स को जब कहते हैं कि आप कंघा ना करें, आप कंघी ना करें, आप जो है वो ब्रश करें, ठीक है, नो हेयर कॉम्ब और नो टूथ ब्रशिंग, हम पेशेंट्स को एडवाइस उसी सूरत में करते हैं कि जब उसके प्लेटलेट्स इंतहाई हद तक कम होते हैं। ठीक। जब प्लेटलेट्स आपके इंतहाई हद तक कम होंगे तो कहीं से भी खून जारी होने का जो है वो इम्कान है। तो ऐसी सूरत में आपके प्लेटलेट्स वैसे ही डाउन हो रहे हैं और आपके कहीं से ब्लीड करते हैं या कहीं से खून जारी होता है, तो ये अलार्मिंग सिचुएशन है, हार्मफुल सिचुएशन है। तो ऐसी सूरत में कुछ दिनों के लिए
پیشنٹس کو جب تک آپ کے پلیٹلیٹس بہتر نہ ہو جائیں ہمارا مشورہ یہی ہوتا ہے کہ آپ اس سے اجتناب کریں. ٹھیک ڈاکٹر، اگر ڈائٹ کے حوالے سے بات کریں تو جب ڈینگی فیور ہوتا ہے تو ڈیورنگ ڈینگی فیور آپ کو ایسی کون سی ڈائٹ فالو کرنی چاہیے جو آپ کے لیے اس وقت کے حساب سے بہت اچھی ہو، اور ریکور ہونے کے بعد کتنا ٹائم اس ڈائٹ کو فالو کرنا چاہیے؟ دیکھیں ہیلدی ڈائٹ آلویز کاؤنٹ، ٹھیک ہے نا. ہمارا مشورہ ہمیشہ سے ہر پیشنٹس کے لیے یہ ہوتا ہے. ڈینگی میں کیونکہ خاص طور پہ آپ کو ڈائٹ پلان اپنا جو ہے وہ بہت اچھا رکھنے کی ضرورت ہے. جی. اس کی وجہ یہ کہ آپ کو سب سے پہلے اپنی ہائیڈریشن رکھنی ہے، تاکہ آپ اس کی وجہ سے اگر آپ کی ہائیڈریشن مینٹین ہے تو آپ ویسے ہی ڈینگی کو ہرا سکتے ہیں. صحیح. دوسری بات یہ رہی بات آپ نے جو ابھی کہہ رہی ہیں کہ ڈینگی کے میں ڈائٹ پلان کیا ہونا چاہیے، تو ہم فریش فروٹس کا مشورہ دیتے ہیں ہمیشہ. فریش فروٹس ہوں، فریش ویجیٹیبلس ہوں، ٹھیک ہے، فریش جوسز ہوں، ساتھ میں گلوکوز ایڈ آن کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ امیونٹی کے لیے بھی بہت ملٹی وائٹامنز آ چکے ہیں. امیون بوسٹر جو ہیں وہ میڈیکیشنز ہیں، جیسے ملٹی وائٹامنز ہیں، سیرپس ہیں، ٹیبلٹس کی فارم میں وہ ایڈ آن کر سکتے ہیں. فلوئڈ لے سکتے ہیں. تو جتنا اچھا آپ کا ڈائٹ پلان ہوگا، اگر آپ جنک فوڈ لیتے ہیں تو وہ بہت زیادہ ہیزارڈیس ہے، کیونکہ جنک فوڈس آپ کے لیور کو انوالو کرے گا، اور لیور آلریڈی انوالو ہو چکا ہے ڈینگی وائرس کے اندر. ٹھیک. ڈاکٹر اگر ٹریٹمنٹ کے حوالے سے بات کریں تو ہاسپٹلس میں یا پھر ڈاکٹر جو ہے وہ ٹریٹمنٹ اس کا کس طرح کرتے ہیں؟ دیکھیں زیادہ تر مریض جو ہیں وہ ہاسپٹل اسٹے کے بغیر ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. آپ گھر پر بھی رہ کے ٹھیک ہو سکتے ہیں. جیسے اگر صرف کلاسیکل ڈینگی فیور ہے تو آپ 3 سے 4 دن کے اندر خود ہی ٹھیک ہو سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے کمپلیکیشن میں جا رہے ہیں جس میں ڈینگی ہیموریجک فیور ہے یا ڈینگی شاک سنڈروم ہے، تو اس میں ہاسپٹل اسٹے بھی ہو سکتا ہے، اور ہاسپٹل اسٹے لمبا بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک. ڈاکٹر جس طرح ابھی ہم لوگوں نے بات کی اوور آل ڈینگی فیور کے حوالے سے، اور ابھی کیونکہ آپ نے کہا کہ جولائی اور سپتمبر 3 مہینے ایسے ہوتے ہیں جن میں یہ بیماری بہت زیادہ تیزی سے پھیلتی ہے، اور ان 3 مہینوں میں جو ہے تمام لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنا خیال رکھیں اور گھر میں پانی جمع نہ ہونے دیا جائے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری گورنمنٹ کی جانب سے اس حوالے سے کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ کیونکہ بارشوں کی سیزن میں اوبویسلی روڈز پہ یا پھر گلی علاقوں میں جو ہے پانی جمع ہوتا ہے. دیکھیں ندی نالوں کا پانی جو ہے وہ تو ویسے ہی خطرناک ہے. وہ ڈینگی کے علاوہ بھی بہت سارے ہیپاٹائٹس، ٹائیفائڈ یہ کاز کرتا ہے. تو ایسی صورت میں ندی نالوں کی تو فی الفور صفائی ہونی چاہیے. دوسری اہم بات جو ہے وہ اس ڈسکشن کی یہ ہے کہ آپ نے خود کو محفوظ رکھنا ہے. جب آپ خود کو محفوظ رکھیں گے تو آپ ایک کمیونٹی کو بھی محفوظ رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے یہی ہم بار بار کہتے ہیں، تمام لوگوں سے کہتے ہیں. گورنمنٹ بھی اس میں کافی زیادہ ایکٹیو ہو جاتی ہے. ان دنوں میں ڈینگی سرویلنس سیل بنا دیے جاتے ہیں مختلف ہاسپٹل میں، جیسے سول ہاسپٹل ہے، جناح JPMC ہاسپٹل ہے، جہاں پہ لوگوں کو جو ہے وہ آئسولیٹ کر کے 3-4 دن کے اندر رکھا جاتا ہے. نیٹس فراہم کیے جاتے ہیں لوگوں کو، اور نیٹس کے اندر رکھا جاتا ہے، اور ان کے پلیٹلیٹس کے اوپر نظر رکھی جاتی ہے. تو گورنمنٹ بھی اسٹیپ لے رہی ہے، لیکن لوگوں کو بھی شعور رکھنا چاہیے، لوگوں کو بھی گورنمنٹ کا ساتھ دینا چاہیے، کیونکہ یہ اکیلی گورنمنٹ کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ ہم سب کی ذمہ داری. ٹھیک. جس طرح ڈاکٹر آپ نے کہا کہ یہ صرف گورنمنٹ کی نہیں بلکہ ہم سب کی سوشل رسپانسبلٹی ہے کہ ہم لوگ جو ہے اس سے اویئر رہیں. تو ڈاکٹر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ہماری سوشل رسپانسبلٹیز میں کیا کیا چیزیں انکلوڈ ہوتی ہیں کہ ہم لوگ اپنی مدد آپ کے تحت لوگوں میں اس چیز کی اویئرنیس پرووائڈ کریں؟ دیکھیں سب سے پہلے آپ اپنے قریب و جوار میں یہ دیکھیں کہ کہیں پانی تو نہیں جمع ہے. اگر پانی جمع ہے اور ان کو اویئرنیس نہیں ہے تو آپ ان کو اویئر کریں. ٹھیک ہے. آپ ان کو بتائیں کہ بھائی پانی جمع ہونے سے یہ مچھر انڈے دے گا، اور یہ پورے اس اسٹریٹ کے لیے یا اس علاقے کے لیے یہ خطرناک ہے. کیونکہ ایک دفعہ ایک کوئی گھر میں متاثر ہوا، کوئی پیشنٹ اگر گھر میں ڈینگی سے متاثر ہوتا ہے تو آبویسلی بات یہ کہ 90% چانس یہ کہ تمام گھر اس سے متاثر ہو سکتا ہے. تو تمام لوگوں کو اویئرنیس ہونی چاہیے. اس صورت میں خاص طور پہ میڈیا کا جو ہے وہ ہائی لائٹ کروں گا کہ میڈیا پہ بھی اس طرح کے اویئرنیس سیشنز ہونے چاہیے جو لوگوں کو اویئر کریں کہ بھائی ہم لوگوں کو خود سے بھی کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں سب چیزیں گورنمنٹ کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں خود بھی آگے بڑھ کر یہ کرنا چاہیے. کیونکہ اگر ہم خود سے یہ کام کریں گے تبھی ایک معاشرہ جو ہے وہ ایک صحت مند معاشرے کو ڈیولپ کر سکے. بالکل بہت اچھی بات کی آپ نے ڈاکٹر کہ یہ ہماری سوشل رسپانسبلٹی ہے کہ ہم لوگ میڈیا کے تھرو یا پھر ہم لوگوں کے پاس ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ہیں جن کے تھرو ہم لوگوں میں آگاہی فراہم کر سکتے ہیں. اور اگر ہمارے پاس کوئی پلیٹ فارم موجود نہیں ہے تو ہم اپنی مدد آپ کے تحت اگر کہیں پانی جمع دیکھیں تو ہم لوگ وہاں پہ جا کے بات کریں، ان کو اس چیز کی اویئرنیس پرووائڈ کریں تاکہ وہ جو ہے ان بیماریوں سے بچ سکیں. ڈاکٹر جیسے انٹیریئر سندھ میں ہاسپٹلس کی اتنی سہولیات موجود نہیں ہیں، اور اگر ہے بھی تو پورے ہاسپٹل میں 1 یا 2
ڈاکٹر سے زیادہ ڈاکٹرز بھی نہیں پائے جاتے. تو اس صورت میں اگر وہاں پہ اور انٹیریئر میں جو ہے زیادہ کیسز رپورٹ ہوتے ہیں ان بیماریوں کے, ڈینگی ہو گیا, ملیریا ہو گیا, تو اس صورت میں اگر ڈاکٹر آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے تو آپ فوری ایسے کون سے اقدامات کر سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ جو ہے وہ بچ سکیں؟ دیکھیں آپ کی بات یہ بالکل جائز ہے, اس میں تو ہماری کوئی دو رائے نہیں ہے کہ مزید ہائرنگ کرنی پڑے گی گورنمنٹ کو, مزید ڈاکٹرز کو ڈیپوٹیشن پہ ایسے علاقوں میں بھیجنا پڑے گا جو خاص طور پہ دیہی علاقے ہیں جہاں پہ صحت کی ناکافی سہولیات ہیں, اور ان بیچاروں کے پاس تو اویئرنیس بھی نہیں ہے. بالکل ایسے ٹھیک ہے نا, تعلیم کا فقدان ہے, تو ہمیں گھر گھر جا کر اس طرح کی ٹیمیں تشکیل دے کر لوگوں میں اویئرنیس کرنی ہوگی. خاص طور پہ جو اوطاق ہیں یا جو اس طرح کے مساجد ہیں ان سے اعلان کرانے پڑیں گے, اور اس میں ہمارے سوشل ورکر جو ہیں ان کو بھی پارٹیسپیٹ کرنا ہوگا, یہ کہ کلیکٹیولی ڈیسیشن لینا ہوگا سب کو کہ ہم نے اگر ایک اکیلے کی جنگ نہیں ہے یا ایک ڈاکٹرز کمیونٹی کی یہ جنگ نہیں ہے, یہ ایک سب کے لیے بالکل ایک معاشرے کا اگر ہم نے ان کو کارآمد شہری بنانا ہے اور کیجویلٹیز کو ہم نے کم کرنا ہے تو سب کو ساتھ لے کر چلنا ہوگا. گورنمنٹ بالکل ایک اسٹیک ہولڈر ہے, لیکن ہمیں اس صورت میں بھی تمام لوگوں کو, تمام ارریلیونٹ آف کہ بھائی میں اس فرقے کا ہوں یا میں اس کمیونٹی کا ہوں, ہم تمام لوگوں کو جو ہے وہ ایک جگہ بیٹھ کر ایک لائحہ عمل طے کرنا چاہیے اور اسی کو آگے لے کے چلنا چاہیے, تاکہ جس طرح ہماری قوم نے کورونا کو ہرایا اسی طرح ہم اس ڈینگی وائرس کی وبا کو بھی نمٹ سکیں. ٹھیک. ڈاکٹر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں جتنے بھی ابھی تک یہ اویئرنیس کیمپس قائم کیے گئے ہیں یا پھر لوگوں میں جتنی بھی اویئرنیس اب تک پرووائڈ کی گئی ہے, کیا یہ کافی ہے اب تک؟ ان دی سینس میں یہ کہتا ہوں کہ بھائی ناکافی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مختلف جگہیں ہیں, ہم لوگوں کے پاس مین پاور کی کمی ہے, فنڈز کی کمی ہے, بعض اوقات فنڈز کی کمی ہے. تو تمام, میں بار بار ابھی آپ سے یہی ذکر کر رہا ہوں کہ تمام لوگوں کو, تمام اسٹیک ہولڈرز کو, تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, تمام گورنمنٹ کے اداروں کو ایک پیج پر آنے کی ضرورت ہے اور تمام لوگوں کو خاص طور پہ اویئر کرنے کے لیے فلی اویئرنیس کی ضرورت ہے تاکہ ہم اس وبا سے نمٹ سکیں. بالکل ناظرین, آج ہم لوگ ڈینگی کے حوالے سے بات کر رہے تھے. ڈینگی کے پلیٹلیٹس کے حوالے سے ہم لوگوں نے بات کی کہ کیا ہوتے ہیں اور کس طرح ڈائگنوز کیا جا سکتا ہے, سمٹمز کیا ہیں, پریکاشنز کیا ہیں, پریونشنز کیا ہیں. ہم لوگوں نے ان تمام جو ہے حوالے سے بات کی. آج ہم لوگ ڈینگی سے بچنے کے لیے کیا اقدامات کر سکتے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت. ہم لوگ یہ کر سکتے ہیں کہ گھر میں جو پانی جمع ہے اس کو ڈھانپ کے رکھیں, یا پھر اگر کوئی گندا پانی ہمارے گھر میں جمع ہے کسی برتن میں یا پھر جو ہے وہ ٹائرز وغیرہ میں جمع ہے, ہم لوگ اس کو تلف کر دیں. یہ کیا جا سکتا ہے, اور یہ چھوٹے چھوٹے ایسے ہم لوگوں کی ایکٹیویٹیز ہیں اور سٹیپس ہیں جن کو فالو کر کے ہم لوگ جو ہے آگے آنے والی بہت بڑی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک بار پھر سے اسٹوڈیوز میں موجود تھے ڈاکٹر مرزا ارشاد بیگ, جو کہ کنسلٹنٹ فیملی فزیشین ہیں. میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ وہ آئے اور انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا. اسی کے ساتھ ہی مجھے اور میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.